बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। पेशावर से खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जो हलके हैं उनसे मुताल्लिक आपके सामने एक रिव्यू रख रहे हैं, और उसी के तसलसल में आज हम जो बडबेर और पिश्तखरा के इलाके हैं वहाँ से जो हलके हैं उस पर बात करेंगे। और सबसे पहला जो हलका है वो है PK 76 का। 75 तक हमने कर लिया था। PK 76 से जो उम्मीदवार हैं या जहाँ जहाँ पे लोग हैं उससे मुताल्लिक पहले मैं बता दूं कि PK 76 और PK 77 ये दो नए हलके बने हैं, और ज़्यादातर ये हलके माजी में मुख्तलिफ थे। यहाँ पे अब हमें इस पूरे इलाके में बडबेर पिश्तखरा में 3 सूबाई असम्बली के हलके मिलेंगे, 76, 77 और 78। और यहाँ पे माजी में एक ही बड़ा हलका हुआ करता था जो कि 2008 में खुशदिल साहब जो थे वो जीते थे। तो हम लोग शुरू वहीं से करेंगे। सबसे पहले जो बडबेर, माशू गगर और हसन खेल यहाँ पे जो मुकाबला है वो अमूमी तौर पे ANP और JUI का रहा है। PTI इस इलाके में कोई ख़ास मजबूत पोजीशन में ना थी और ना अभी तक उस पोजीशन में है, लेकिन PTI यहाँ पे इन जमातों के दरमियान जो इख्तिलाफात हैं उसको फोकस किए हुए है, और इस बार कुछ अच्छे उम्मीदवार भी उनके मैदान में हैं। 2002 में बडबेर के इस इलाके का नाम, इस हलके का नाम PF10 था, और यहाँ से जावेद खान मोहम्मद साहब वो MPA मुंतखब हुए थे। उनका ताल्लुक मुत्तहिदा मजलिस अमल से था। उनके मुकाबले में जो खुशदिल खान एडवोकेट साहब हैं उन्होंने ANP के टिकट पे 5231 और मुस्लिम लीग काफ के पीरजादा नबी अमीन साहब ने 3787 वोट लिए थे। PF10 से 2008 में खुशदिल साहब कामयाब हुए ANP के टिकट पे, और फिर वो सूबाई असम्बली के डिप्टी स्पीकर भी मुंतखब हुए। मुस्लिम लीग काफ के सज्जाद रजा ने 6470 वोट लिए थे, और पीपल्स पार्टी के नियाज मोहम्मद ने 3295 वोट लिए थे। PK 10 पर 2013 के आम इंतखाबात में शाह फरमान साहब कामयाब हुए। उन्होंने 11,525 वोट लिए, और उनके मुकाबले में खुशदिल साहब ने 10,453 वोट लिए। तकरीबन कोई 1000 या 1100 वोट का फर्क था जिससे खुशदिल साहब ये सीट हारे थे। मुस्लिम लीग नून के अमानुल्लाह साहब ने 8158 और जमात इस्लामी के जावेद खान मोहम्मद ने 7065 वोट इस हलके से हासिल किए थे। ये हलका एक ही हलका था लेकिन बाद में तकसीम हो गया, और यहाँ पे PK 70 और 71 पिछले जो आम इंतखाबात थे 2018 के, यहाँ पे ये दो हलके बने, PK 70 और 71। PK 70 से हम अगर 70 की बात करें तो उस वक्त वहां पे ANP के खुशदिल साहब उन्होंने वहां पे इलेक्शन लड़ा और वो वहां से कामयाब हुए थे। उन्होंने तकरीबन 14,871 वोट लिए थे, और शाह फरमान साहब 14,684 वोट ले सके थे। बहुत ही करीबी मुकाबला, 200 से भी कम वोटों का फर्क था, जहां पे शाह फरमान साहब ये सीट हारे थे। और शाह फरमान साहब उन्होंने एक और हलके पर भी, क्योंकि ये बडबेर के हलके थे तो उनका ये दावा था कि वो ये दोनों हलके जीत सकते हैं, इसलिए वो दोनों हलकों पे उम्मीदवार थे, 70 पर भी और 71 पर भी। तो यहाँ पे पीपल्स पार्टी के गजनफर अली ने कोई 6345 वोट लिए थे, और MMA के जान अफजल ने 6341 वोट लिए थे। PK 76 पर इस वक्त भी खुशदिल साहब इलेक्शन लड़ने वाले हैं। 2008 में वो कामयाब हुए, 2018 में वो कामयाब हुए, 2002 में उन्हें शिकस्त हुई, और 2013 में उन्हें शिकस्त हुई। ये उनका 5वां इलेक्शन होगा जिसमें वो 2 बार जीते और 2 बार हारे हैं। 2002 से अब तक मुसलसल वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। PK 76 अब इस हलके का नाम है। PK 76 पर ANP ने खुशदिल साहब को ही टिकट दिया है। खुशदिल खान साहब मैदान में हैं, और बताया ये जा रहा है कि वो हलके पेशावर के जहां पर ANP काफी रिलैक्स है, ये उन हलकों में से है कि बस ठीक है, यहाँ पे खुशदिल साहब मामला संभाल लेंगे। उनकी यहाँ पे जो इमेज है, जो लोगों के साथ ताल्लुकात हैं, उन्हें कोई बड़ा मसला होगा नहीं। बडबेर में खुशदिल साहब का हलका बहुत ही मजबूत हलका रहा है, और ना सिर्फ अभी बल्कि अगर हम लोग बल्दियाती इंतखाबात के ट्रेंड्स को भी देखें तो उसमें भी खुशदिल साहब ने यहाँ पे काफ़ी काम किया, और बड़ी ही करीब जाके वो JUI से यहाँ की नशिस्त हारे थे, पिश्तखरा की भी। लेकिन यहाँ पे उन्होंने बड़ा अच्छा मुकाबला किया था, और ANP को यहाँ पे एक मजबूत और मौसर फोर्स कायम रखने में
ANP تو یہاں پہلے سے تھی لیکن بہت جگہوں پہ ANP لوز کر گئی ہے، لیکن اگر یہاں پہ ANP آج بھی مضبوط ہے تو وہ خوشدل صاحب کی وجہ سے ہے، اور وہ کافی مضبوط پوزیشن میں یہاں پر ہے۔ ان کا مقابلہ پی ٹی آئی کے سمیع اللہ صاحب کے ساتھ ہے، یہ ان کے تحصیل کے تنظیمی مشر بھی ہیں اور وہ یہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے کافی ایک مزیدار سا ایک سلسلہ اپنایا یہاں پر، انہوں نے ایسا کیا کہ انہوں نے یہاں پہ ایک ورکر کو ٹکٹ دے دیا۔ سمیع اللہ بیسیکلی پارٹی کے ایک ورکر ہیں، مقامی ہیں، اور ورکر کو ٹکٹ دینے کا پی ٹی آئی کو یہ فائدہ ہے کہ ورکر کو سپورٹ کرنے کے لیے نکلے گا اور پارٹی کی تقسیم جو ہے وہ یہاں پہ نہیں ہوگی۔ ایک تو جب آپ کے مقابلے میں تگڑا امیدوار ہوتا ہے تو اکثر پولیٹیکل پارٹیز ورکر کو میدان میں اتارتی ہیں تاکہ پارٹی آلریڈی تقسیم جو ہوتی ہے وہ نہ ہو اور ورکرز ان کے لیے سپورٹ کریں، ان کے لیے کام کریں۔ تو خوشدل ملک کا اس حلقے کے اوپر مضبوط ہونا وہ یہ فائدہ ہے، خوشدل خان کا مضبوط ہونے کا فائدہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ورکر کو ٹکٹ مل گیا، نہ کہ کسی اور کو ملتا، اور آلریڈی شاہ فرمان صاحب جو تھے وہ اس حلقے سے وڈرا کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں پارلیمانی سیاست میں حصہ نہیں لوں گا۔ اسی حلقے پر پیپلز پارٹی کے روح اللہ صاحب ہیں، جماعت اسلامی کے سیار محمد ہیں اور جے یو آئی کے نیاز محمد ہے۔ تحریک لبیک نے واجد اسلام صاحب کو ٹکٹ دیا ہے۔ نیاز محمد صاحب جو پچھلے سلام نے اوپر دیکھا کہ وہ پیپلز پارٹی کے امیدوار رہ کے الیکشن لڑ چکے ہیں، بھٹو کا ناکام ہے اور کافی یہاں پہ مقامی طور پر ان کا اپنا ایک ووٹ بینک ہے، ان کی شخصیت کا ووٹ بینک ہے، تعلق ہے، اور وہ یہاں پہ جے یو آئی سے کھڑے ہوئے ہیں۔ وہ خود کوئی نظریاتی جمعیت علماء اسلام کے ورکر نہیں ہیں اور نہ وہ شروع سے جمعیت کے ساتھ تھے، شاید کدھر بچپن میں رہے ہوں، لیکن وہ آزاد حیثیت میں لڑے تھے، اور ان کے ٹکٹ یا ان کے جمعیت میں آنے کی وجہ وہ ناصر موسیٰ صاحب ہیں۔ ناصر موسیٰ صاحب جو تھے انہوں نے جب بلدیاتی انتخاب ہوا تھا تو پی ٹی آئی کے وہ ایم این اے تھے اور یہیں پر انہوں نے نیاز محمد صاحب کو جگ کے نشان پر میدان میں اتارا تھا اور پی ٹی آئی کا اچھا خاصا ووٹ توڑنے میں ان کا کردار رہا تھا، تو اس ٹسل میں جمعیت کو یہ سیٹ ملی تھی۔ تو یہ بھی ایک کامیابی کا جو صحرا ہے وہ ناصر صاحب کو جاتا ہے اور ٹکٹ وہ لا کے انہوں نے نیاز صاحب کو دیا ہے۔ تو اس حلقے پر جے یو آئی کی جانب سے نیاز صاحب میدان میں ہوں گے، وہ الیکشن لڑیں گے، لیکن جو واحد خطرہ یہاں پہ جے یو آئی کو ہے وہ یہ ہے کہ جو جمعیت کا مولانا کا ووٹ ہے وہ یہاں پہ خطرے میں نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہ نہ تو مفتی ہیں، نہ عالم ہیں اور نہ نظریاتی ورکر ہیں، یہ الیکٹیبلز کی حیثیت سے پارٹی میں آئے ہیں اور پارٹی نے انہیں ٹکٹ دیا ہے۔ تو یہاں پہ مقابلہ ان تین لوگوں کا ہوگا، خوشدل صاحب کا ہوگا، سمیع اللہ کا ہوگا اور نیاز صاحب کا ہوگا۔ خوشدل صاحب کو اس حلقے میں کوئی مشکل پیش نہیں آنی چاہیے، ان کے پاس پوری سپورٹ ہے پارٹی کی بھی، سمیع اللہ کے پاس بھی پارٹی کی تو مکمل سپورٹ ہے، حالات کی سپورٹ نہیں ہے جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں، پی ٹی آئی کے مسائل ہیں، اور نیاز صاحب کو پارٹی کے اندر کی رفت کا مسئلہ ہوگا۔ پی کے 76 پر مقابلہ تگڑا جو لگ رہا ہے وہ اے این پی کے حق میں لگ رہا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ خوشدل صاحب یہ سیٹ نکال پاتے ہیں تیسری بار یا نہیں۔